बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन कराम, मैं हूँ शाहिद इकबाल यूसुफी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम फिक्री ज़ाविये मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल पर। सामीन कराम, आज जिस मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं वो बड़ा ही अहम और ज़रूरत के मुताबिक मौजू है। वो ये है कि मुआशरे में सब कुछ मौजूद है। लोगों के पास घर भी है, दौलत भी है, जॉब्स भी हैं, पैसा भी है, सब कुछ है, लेकिन सुकून कल्ब नहीं है, इत्मीनान नहीं है, खुशी नहीं है। वो खुशी क्यों नहीं? जो पिछले ज़माने में अगर हम जाएं, अगर हम अपने बुज़ुर्गों से बात करते हैं तो उनके पास एक वक्त की रोटी होती थी, एक वक्त की नहीं होती थी, लेकिन उनके चेहरे पे यकीन और उनके चेहरे पे सुकून बहुत हुआ करता था। उन्हें नींद बड़ी सुकून से आती थी। आज जिसके पास जितनी दौलत है और जितना वकार और जितना नाम है, उतनी उसके पास सुकून कल्ब नहीं है। वो सोने के लिए रात को गोलियां इस्तेमाल करता है, वो तरह तरह के रास्ते इस्तेमाल करता है। अस्तगफिरुल्लाह, कई लोग अपने ज़हनी सुकून के लिए नशा इस्तेमाल कर रहे हैं, शराब पी रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह। इसी तरह बाकी जो है ना इंस्ट्रूमेंट जो है नशे के वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो वो ये चाहते हैं, और कई लोग समझते हैं कि मैं मौसीकी का सहारा ले रहा हूँ। कई लोग जो हैं वो रातों को जो है मुख्तलिफ जगहों पे जाकर, कैफेटेरियाज और इधर उधर जाकर तलाश ये करते हैं कि मुझे सुकून मिल जाए। मगर सवाल ये है कि पैसा भी है, गाड़ी भी है, दौलत भी है, शोहरत, सब कुछ है, लेकिन सुकून क्यों नहीं है? तो मेरे भाइयों, हाज़रीन कराम, सामीन, नाज़रीन, बात यह है कि खालिक जुल जलाल ने इस बात का फैसला खुद फरमा दिया। फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। फरमाया खबरदार हो जाओ कि दिलों का सुकून अल्लाह के जिक्र में है, अल्लाह की याद में है, अल्लाह की कुर्बत में है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में है। अगर मैं ये बात यूं कहूं कि अगर वो पिछले बुजुर्ग, वो जो आज से कोई 2 दहाइयां पहले जो लोग थे, उनके पास खाने को नहीं था, इतनी तरक्की नहीं थी, इतनी मॉडरेशन नहीं थी, उनके पास इतना शऊर नहीं था, इतनी आगाही नहीं थी, लेकिन पुरसकून थे। क्यों? उन्हें अपने खालिक पर यकीन था, उन्हें अपने रब पर यकीन था, उन्हें अपने रब की जात पर यकीन था। वो रात को अगर खाते थे तो ये इत्मीनान करके सोते थे कि कल मेरा रब मुझे और अता फरमाएगा, और यकीनन उनका रब उन्हें अता फरमाता था, उन्हें किसी का मोहताज नहीं होने देता था। और वो हमारा मसला ये है, हम लोगों से तो रुजू करते हैं, खालिक से रुजू नहीं करते। हम लोगों से मांगते हैं, खालिक से नहीं मांगते। हम इत्मीनान कल्ब नशे में तलाश कर रहे हैं, हमने कभी जाकर सजदों में उसका इत्मीनान तलाश नहीं किया, जिक्र में उसका इत्मीनान तलाश नहीं किया। हमारे ईमान कमजोर हो गए, हमारा यकीन कमजोर हो गए। इस ईमान की कमजोरी की वजह से आज का मुसलमान तजलील का शिकार है, जलील हो रहा है, ख्वार हो रहा है। तरह तरह की उसको जो है ना मुख्तलिफ तरीकों और हरबों के साथ उसको जो है ना जलील ख्वार किया जा रहा है। आज का खास तौर नौजवान इस दीन से दूर होता जा रहा है, इस सुकून से दूर होता जा रहा है। खुदकशियां बढ़ रही हैं, आप देखें नौजवानों में खुदकशियां बढ़ रही हैं, शराब नोशी बढ़ रही है, लड़ाई झगड़े फसाद सब कुछ बढ़ रहा है। डिग्रियां इतनी बड़ी बड़ी लेकर बैठे हैं, लेकिन सुकून कोई नहीं। पैसे ले रहे हैं, इतनी बड़ी बड़ी जॉब्स कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, मगर सुकून कोई नहीं। क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता कायम नहीं रहा, और इसके बड़े असबाब हैं। आप मेरे YouTube चैनल पर आपको मिल जाएंगे, आपको मेरे खिताबात कि आज की नौजवान नस्ल दीन से दूर क्यों है। इसमें वालिदैन का किरदार है, वालिदैन ने अपना किरदार अदा नहीं किया। जिन वालिदैन ने अल्लाह और उसके रसूल, जैसे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हर बच्चा अपनी फितरत पर पैदा होता है, ये उसके वालिदैन है, उसके यहूदी नसरानी या ईसाई बना देते हैं, मजूसी बना देते हैं। तो वालिदैन ने किरदार अदा करना था, उन्होंने ही बच्चों को नेक और साले बनाना था, क्योंकि माँ बाप ने बच्चों को, किसी को गौसे आजम बनाया, किसी की माँ के किरदार ने फरीदुद्दीन बनाया, किसी की माँ की किरदार ने मोइनुद्दीन बनाया। अलगर्ज बेशुमार मिसालें पड़ी हैं जिन्होंने ये किरदार अदा किए। और सैयदा कायनात सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जैसी माँ हो तो फिर बेटे के सब्र और बेटे के यकीन और बेटे के तयक्कुन और बेटे के जो है ना इस्तिकामत का फिर नजारा करबला के मैदान में देखने को मिल जाता है। और अगर आज के वालिदैन ये किरदार अदा करें तो यकीनन ये बच्चे सुकून कल्ब का शिकार हो सकते हैं, इस्लाम के करीब हो सकते हैं। तो इस पर एक सवाल लेते हैं। जी।
سر اس طرح ہے کہ جو آپ نے فرمایا کہ اللہ کا ذکر، تو پھر ہم سارے کام چھوڑ دیں، رد کر دیں اور صرف اگر مسجدوں میں ہی رہیں، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ نے نہیں، یہ بات بڑی اچھی آپ نے کی. اللہ کے ذکر سے مراد یہ نہیں کہ آپ ساری دنیا کے کاروبار چھوڑ دیں اور مسجدوں میں بیٹھ جائیں یا جنگلوں میں چلا جائیں. نہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا رہبانیت فی الاسلام. رہبانیت یعنی دنیا سے دوری اسلام کا حصہ نہیں ہے. اسلام اس چیز کا بالکل درس نہیں دیتا. اسلام کیا دیتا ہے؟ ایک بڑا خوبصورت قول ہے صوفیاء کا. وہ فرماتے ہیں کہ تم دنیا میں رہو، دنیا تم میں نہ رہے. اب عبادت یہ نہیں کہ آپ صرف نماز پڑھ لی تو عبادت ہوگی، آپ سجدے میں پڑے رہیں تو عبادت ہے، آپ تسبیح پڑھتے رہیں تو یہ عبادت ہے، آپ حج کریں تو عبادت ہے، زکوٰۃ دیں تو عبادت ہے. نیور. صرف یہ عبادت نہیں ہے. عبادت کیا ہے؟ سچ بولنا بھی عبادت ہے، حسن اخلاق بھی عبادت ہے. آپ تاجر ہیں تو آپ ایمانداری سے تجارت کریں، یہ بھی عبادت ہے. اگر آپ باپ ہیں، آپ اولاد کی اچھی تربیت کریں تو یہ بھی عبادت ہے. اگر آپ استاد ہیں، آپ نے اچھی تعلیم ڈیلیور کی، آپ نے بچوں کو اچھی تعلیم سکھائی تو بھی آپ نے عبادت کی. آپ دیکھیں قرآن مجید میں حکم آیا اقیموا الصلاۃ، نماز قائم کرو. کیسے قائم کریں؟ نماز کا پڑھنے کا تو قرآن میں کہیں ذکر نہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، جیسے مجھے نماز پڑھتا دیکھو ایسے پڑھو. لیکن قرآن کہہ رہا ہے قائم کرو. وہ قائم کرنا کیا ہے؟ جو ہم رکوع کر رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں، قیام کر رہے ہیں، قعدہ جلسہ کر رہے ہیں، یہ ہے نماز کا پڑھنا. لیکن جب میں کسی بھی جگہ پر جا کر صاحب اقتدار ہوا، وہ میں دکان پہ بیٹھا تو جب میں نے ناپ اور تول کیا تو میں نے نماز قائم کرنی ہے کہ میں نے اس کا حق ادا کرنا ہے، اس کو سچ پہ کرنا ہے. تو میں نے حق ادا کیا اور پھر میں نے جا کر اس نماز کو قائم کیا. میں نے کسی کا حق دینا تھا، وہ حق میں نے پراپر طریقے سے دیا تو میں نے نماز کو قائم کیا. میں نے اگر حاکم میں کہیں حکمران بن گیا تو میں نے اپنی رعایا کی ضروریات کو پورا کیا، اپنے فرض اور حقوق کو پورا کیا، اپنی ڈیوٹی کو پورا نبھایا تو میں نے نماز کو قائم کیا. تو سامعین کرام اور حاضرین، بات یہ ہے کہ صرف عبادت سے مراد یہ نہیں کہ آپ سب کچھ چھوڑ دیں. حلال رزق کمانا بھی عبادت ہے. آپ دنیا میں رہیں پر دنیا آپ میں نہ رہے. دنیا رکھیں، دنیا بھی کمائیں اور دنیا کماتے ہوئے. اب دیکھیں نا، ایک بندے کے پاس اربوں روپے ہے، کروڑوں روپے ہے، بے تحاشا جائیداد ہے، وہ پھر پاگل ہوا پھر رہا ہے کیونکہ اسے یقین نہیں ہے. اور ایک کے پاس ایک وقت کی روٹی ہے اور وہ مٹی پہ سویا ہوا ہے، وہ سکون سے سو رہا ہے. کیوں؟ اس کے پاس شکر کی دولت ہے، اس کے پاس شکر کی دولت نہیں. کیا فرمایا؟ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے اللہ تمہیں اور عطا فرمائے گا، اللہ تمہاری نعمتوں میں اضافہ فرما دے گا. تو بھائی، نعمتیں کمانا، حلال رزق کمانا بھی اللہ کا ذکر ہے اور اللہ کی عبادت ہے. کاروبار میں رہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ دھت کارول دل یارول، کہ آپ کا دل اس کی یاد سے اور ہر عمل میں اپنے رب کی ذات سامنے رہے تو پھر بندہ غلط کاری بھی نہیں کر سکتا، گناہ بھی نہیں کر سکتا اور اس کی یاد میں مشغول رہتا. بہت نوازش آج کے اس پروگرام کے ساتھ میں آپ کا میزبان اجازت چاہوں گا. آپ دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل، فیس بک چینل فکری زاویہ پروگرام کے ساتھ اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Audio Jungle.